अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 5 अप्रैल बरोज एतवार अमेरिका की जानब से ईरान के अंदर एक इंतहाई खतरनाक रेस्क्यू ऑपरेशन किया गया है, जिसके नतीजे में अमेरिकी जहाज खतरनाक असला और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के जरिए अमेरिकी ईरान के अंदर उतरे हैं और वो अपना पायलट जो तकरीबन 24 से 36 घंटे पहले ईरान के अंदर तबाह होने वाले जहाज के नतीजे में जिसने खुद को इजेक्ट किया था, उसे जिंदा बचा कर ले गए हैं। ये तारीख का एक खतरनाक तरीन ऑपरेशन है कि जब आपके जहाज तबाह हो रहे हों, ईरान के पास S-500 जैसा जदीद तरीन डिफेंस सिस्टम आ चुका हो और आप अपने पायलट को ढूंढ कर जिंदा बचाकर ले जाए, ये यकीनी तौर पे ईरान के लिए एक बड़ी नाकामी और अमेरिका की बहुत बड़ी कामयाबी है। इस जंग के अंदर ये ऑपरेशन कैसे किया गया है और डोनाल्ड ट्रंप ने भी बड़े फखरिया अंदाज के अंदर बताया है कि किस तरह उन्होंने अपने कर्नल को जिंदा बचाया है। एक तो इस हवाले से हमने इस वीडियो के अंदर हमने बात कर रही है कि चीजें किस तरफ जा रही हैं, क्योंकि ट्रंप ने जो कल कहा था कि 48 घंटे बचे हुए हैं, उसमें से 24 घंटे तो गुजर चुके हैं। फिर इमरान खान साहब का अलकादर ट्रस्ट वाला केस लगने में 20 घंटे बाकी रह गए, लेकिन केस सुनने वाले जज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर साहब को कौन सी सियासी रिश्वत दी गई है, ये एक बड़ी पेशरफ्त का एक बड़ी खबर है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर यही है ना जोड़ तोड़। फिर पीटीआई के वर्कर आज सड़कों पर निकले हुए हैं और फिर पीटीआई के अंदर कि सेनेट का इलेक्शन मुराद सईद वाली सीट पर किसको टिकट देना है, वो एक अलग तमाशा लगा हुआ है। तो कुछ करेंगे, इन तमाम तरह चीजों पर बात करें। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दें। 2 दिन पहले खबर आई कि अमेरिका का तैयारा ईरान ने तबाह कर दिया, फुटेज भी उसकी जारी की। फिर उसके बाद रेस्क्यू ऑपरेशन करने के लिए कुछ तैयारे मजीद आए थे, वो भी तबाह हो गए। हेलीकॉप्टर आए थे ब्लैक हॉक्स, वो भी तबाह हो गए। अब एक हाई रैंकिंग हाई प्रोफाइल अमेरिकन पायलट थे जो कर्नल के ओहदे पर तैनात थे, अमेरिका के लिए बड़े जरूरी थे और अमेरिका जाहिर अपने फौजियों की वो हिफाजत तो करते हैं, अगरचे उनके पायलट डरे हुए हैं, पायलट बहुत ज्यादा डरे हुए थे। कल ही अमेरिकी मीडिया की खबर थी कि अमेरिकी पायलट डरे हुए हैं कि अगर वो ईरान के अंदर उनका जहाज तबाह हो गया तो ईरान उन्हें कैदी बना लेगा। अब फौजियों का हौसला बढ़ाने के लिए कि उनके फौजी जो है वो डरे ना, ईरान के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन करें और ईरान के खिलाफ बढ़ चढ़ के हिस्सा लें, तो अमेरिका के लिए ये बड़ा सर धड़ की बाजी थी कि वो अपने कर्नल को, अपने पायलट को जिंदा बचाएं। अब जिस दिन जहाज गिरा उसी दिन ईरानी मीडिया ने और ईरानियों ने दावा करना शुरू कर दिया कि हमने पायलट जिंदा पकड़ लिया हमने पायलट, लेकिन पकड़ा तो नहीं हुआ था। उधर थे अमरीकियों ने, CIA, ये जो ऑपरेशन हुआ है ना, खबर है CIA मुकम्मल तौर पे इन्वॉल्व थी इस ऑपरेशन के अंदर। CIA ने ईरान के अंदर ये खबरें चलवाना शुरू कर दी लोगों के अंदर कि वो जो पायलट जिसको आप ढूंढ रहे हैं, अगरचे ईरानियों ने ऐलान कर दिया था कि पायलट जिसको मिले उसको इनाम दिया जाएगा। अब CIA ने खबरें चलवाना शुरू कर दी कि वो पायलट तो अमरीकी ले गए हैं, वो पायलट तो अमेरिका ने रेस्क्यू कर लिया है, लिहाजा उसको ढूंढने की जरूरत नहीं है। हालांकि रेस्क्यू नहीं हुआ था, अमेरिका के पास उसकी एक्यूरेट लोकेशन, यानी जाहिर उसके पास कोई GPS कोई डिवाइस होगी, जहां पर था जख्मी था, शदीद जख्मी था, अमेरिकन के पास लोकेशन आ रही थी। तो अमेरिकन को जाहिर जो ईरान दावे कर रहा था कि पायलट तो हमने पकड़ लिया है, तो जाहिर अगर उनके पास लोकेशन आ रही थी तो फिर अमेरिका कैसे कहता कि आपने पकड़ लिया। तो अमेरिकन आए खतरनाक हथियार लेके, जदीद तरीन जहाज लेके, इवन C-130 तक को इस्तेमाल किया गया। आप अंदाजा करें कितने बड़ी तादाद के अंदर अमेरिकन आए होंगे अपने एक कर्नल को बचाने के लिए। और बिल आखिर डोनाल्ड ट्रंप की जानब से ऐलान किया गया है कि हमने कामयाबी के साथ अपने कर्नल को एक बड़े खतरनाक ऑपरेशन के बाद हमने बचा लिया है और वो जख्मी है लेकिन वो ठीक हो जाएंगे। अब अगर ईरान इस पायलट को पकड़ लेता तो एक तो अमेरिकन फौजियों की कमर टूट जाती, दूसरे नंबर पे अगर मुज़ाकरात होते तो एक बड़ी बार्गेनिंग चिप के तौर पे ईरान उस पायलट को इस्तेमाल कर सकता था।
اور پوری دنیا کے میڈیا کے سامنے لا کے دکھاتا اس پائلٹ کو کہ یہ ہے سپر پاور کا پائلٹ جسے ہم نے پکڑ لیا. لیکن ایران نے یہ اپرچونٹی گنوا دی CIA کے پراپیگنڈا کہ ہم پائلٹ نکال کے لے گئے ہیں, لہٰذا اس پر ایکسرسائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو شاید اس وجہ سے بھی جو ایرانی ہیں وہ ذرا پیچھے ہٹ گئے ہوں گے. بہرحال یہ ایک بڑا کمپلیکس قسم کا خطرناک قسم کا آپریشن جو ہے وہ ہوا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ایران کے اندر ریسکیو آپریشن کے دوران بازیاب ہونے والے امریکی افسر جو کہ ایک کرنل ہے زخمی ہوئے ہیں مگر وہ ٹھیک ہو جائیں گے. امریکی فوج اس افسر کی لوکیشن پر 24 گھنٹے نظر رکھے ہوئے تھی اور اس کی بازیابی کے لیے بھرپور منصوبہ بندی کی گئی. امریکی فوج نے درجنوں تیارے جدید اور مہلک ہتھیاروں سے لیس اس مشن کے لیے بھیجے اور دونوں آپریشن بغیر کسی امریکی ہلاکت یا زخمی کے کامیابی سے مکمل ہوئے, جو اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکہ نے ایرانی فضائی حدود پر مکمل برتری حاصل کر لی ہے. ٹرمپ کہتا ہے مکمل طور پہ ایران کی ایئر سپیس پر ہمارا کنٹرول ہے اور ہمارے درجنوں طیارے گئے اور کوئی بھی زخمی نہیں ہوا اور کوئی کچھ بھی نہیں ہوا اور ہم اپنے کرنل کو بچا کر لے آئے ہیں. تو ایک تو یہ جناب صورتحال ہے. دوسری طرف اسرائیل تیاری کر رہا ہے کہ وہ بالآخر وہ جو انرجی کا انفراسٹرکچر ہے نا, ایران کا تیل ہے, اس پر وہ حملہ کر دیں. اور ظاہر وہ حملہ ہو تو پھر تو جنگ کی شیپ ہی بدل جائے گی نا, پھر تو جنگ کسی اور طرف چلی جائے گی. Israel is preparing to attack Iranian energy facilities but is waiting a green light from the United States. Reuters یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ وہ حملہ کرنا چاہتے ہیں لیکن ابھی وہ گرین سگنل کا انتظار کر رہے ہیں کہ ٹرمپ یہ اعلان کرے کہ آپ کر دیں حملہ, اور وہ فوری طور پہ ایران پر حملہ کر دیں. اور ایران کا بو شہر وہاں پر حملے ہو رہے ہیں, ایک جوہری نیوکلیر بجلی گھر ہے اس پر حملہ ہوا ہے اور ظاہر ہے اس سے کیا نقصان ہو سکتا ہے, پورے خطے کے اندر کس طرح کی صورتحال ڈیویلپ ہو سکتی ہے. عباس عراقچی وزیر خارجہ اس پر بولے ہیں, کہتے ہیں ایران نے بو شہر جوہری بجلی گھر پر حملے کے بعد سنگین تابکاری خطرے سے خبردار کیا ہے. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس کو خط لکھ کر امریکہ اور اسرائیل کے ایران کے جوہری تنصیبات پر حملوں خصوصاً بو شہر پلانٹ کے نشانہ بنانے کی مذمت کی. انہوں نے کہا کہ ایسے حملے پورے خطے کو تابکاری آلودگی کے شدید خطرے سے دوچار کر سکتے ہیں, یعنی ریڈیشن ہوگی, پاکستان بھی نشانہ بنے گا, دیگر جو پڑوسی ملک ہیں وہاں پہ بھی ریڈیشن جائے گی, بیماریاں پھیلیں گی, لوگ مریں گے, ایک بڑا ڈیزاسٹر ہو سکتا ہے. تو یہ خبردار بہرحال کیا گیا ہے. تو دوسری طرف چیزیں امریکہ کے اندر بھی خراب ہو رہی ہیں. دا اکانومسٹ کی آج خبر ہے, انفلیشن از دا ایشو دیٹ امریکنز ووٹرز کیئر اباؤٹ موسٹ. دا unpopular war in Iran is expected to drive it up. That might explain why Donald Trump approval rating has reached a new low. یعنی ڈونلڈ ٹرمپ کی جو اپروول ہے وہ نیچے گر رہی ہے. یہ جنگ ڈونلڈ ٹرمپ کو الٹی پڑی ہے. لیکن اب ڈونلڈ ٹرمپ یہ کامیاب آپریشن کرنے کے بعد پائلٹ کو جو بچا کے لے گیا اس کا ظاہر ہے وہ کریڈٹ لے گا, وہ بتائے گا کہ آرمی چیف کو برخاست کرنے کے باوجود ان کی آرمی جو ہے وہ کتنی مضبوط ہے اور کس طرح وہ کامیابی کے ساتھ آپریشن کنڈکٹ کرتے ہیں. بہرحال ایران کے حوالے سے بہت زیادہ خبریں ہیں, وہ کسی اور ویلاگ کے اندر آپ کے سامنے رکھ لیں گے. ابھی یہ خبر کل تقریباً 11 بجے کے قریب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کا کیس القادر ٹرسٹ والا 190 ملین پاؤنڈ والا, اس کی سماعت ہے اور خان سے ملاقات نہیں کروائی گئی. خان کے وکلا نے کہا تھا ہمیں ٹائم دیں, خان سے ملاقات کرنے کا آرڈر دیں, ہم خان سے مشاورت کر لیتے ہیں, مشاورت کے لیے ٹائم دیں. اب جو ہے وہ ٹائم کل تک کا یعنی منڈے تک کا دے دیا گیا, ایک ہفتے کا وقت دے دیا گیا. اب کل دوبارہ سماعت ہے اور اس سماعت سے پہلے جو خبر آ رہی ہے وہ بڑی عجیب و غریب ہے. حکومت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کی بیوی زاہدہ سرفراز کو ایپلٹ ٹریبونل ان لینڈ ریونیو کا رکن مقرر کر دیا ہے. یعنی سیاسی رشوت, چیف جسٹس کی بیوی کو ایک بڑا عہدہ دے دیا. عجیب تماشا ہے نا. اور وہ پھر ظاہر ہے پھر وہ خان کے حق میں فیصلہ کریں گے, خلاف کریں گے, کتنا انصاف کریں گے, کتنا نہیں کریں گے. اس سے پہلے سکندر سلطان راجہ کی مثال ہے, ان کی اہلیہ سے لے کر بھائیوں تک سارے ہی بڑے اہم عہدوں پر, کیونکہ وہ سرو کر رہے ہیں سسٹم کو اور سسٹم پھر ان کی ظاہر ہے پھر دیکھ بھال کر رہا ہے. خان کی تصویریں اٹھا کر بڑی تعداد کے اندر لوگ
बाजोड़ स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स के अंदर पहुंचे हुए हैं। वहां पे एक अमन जिरगा है और इसी तरह मोहम्मद एजेंसी और पूरे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर लोग जहां जहां पे भी प्रेस क्लब्स हैं, तो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के अंदर जो इजाफा हुआ है, इस इजाफे को लेकर बहुत बड़ी तादाद के अंदर खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर लोग निकले हुए हैं और लोगों ने जो पिंडी का जलसा है उसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। और खास तौर पे जाहिर है अगला हफ्ता बड़ा अहम है। पीर वाले दिन खान का इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर केस, मंगल वाले दिन अडियाला जेल अलीमा खान की जो कॉल है 10,000 मुझे ओहदेदारान चाहिए, वर्कर नहीं ओहदेदार, वर्कर तो फिर जाहिर मिलकर बहुत बड़ी तादाद बन जाती है, 10,000। फिर उसके बाद 9 को पिंडी के अंदर जलसा जिसका अभी तक एनओसी नहीं मिला और जाहिर है गिरफ्तारियां और चीजें तो बड़ी खराब होंगी। महंगाई ऑलरेडी अगर पीटीआई कुछ कोशिश करे तो महंगाई बहुत ज्यादा है इस मुल्क के अंदर, तेल की कीमतें तो लोग नेचुरली निकल सकते हैं क्योंकि ये नजम सेठी की एहलियां हैं जुगनू मोहसन, उन्होंने इंकशाफ किया है कि पीडीएम ने अवाम के नाम पर दोस्त ममालिक और आईएमएफ से लिया गया कर्ज हर एमएनए में 1-1 अरब रुपए के हिसाब से तकसीम कर दिया, जबकि अवाम को महंगाई का बोझ दे दिया। जो आईएमएफ से कर्जा लिया है ना, या दोस्त ममालिक के पास जाके जो भीख मांगी है कि हमें पैसे दे, हमारी इमदाद करें, वो जुगनू मोहसन साहबा के मुताबिक वो पैसे उठा के अपने अपने एमएनएज को 1-1 अरब रुपया दे दिया कि जाओ तुम अपने अपने इलाकों के अंदर काम करो, खुद भी खाओ, कमीशनें बनाओ और दिहाड़ियां लगाओ और हो सकता है कि नून लीग का वोट बैंक बढ़े। तो ये तो सूरत हाल है। सिर्फ अपोजिशन को हल्का सा लीड करना है सिर्फ, लेकिन नायल है अपोजिशन। अचकजई साहब पता नहीं कहां गायब हो गए, मरीख पर चले गए हैं। अगर आपको अचकजई साहब के बारे में कोई इंफॉर्मेशन हो जो इस मुल्क के अपोजिशन लीडर है, जरूर बताइएगा, फीडबैक जरूर दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।